प्रेज द लॉर्ड। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए, और मेरा दिल नहायत ही शादमान है स्टूडेंट्स और हमारे साथ जो जुड़े रहते हैं डीकन, पास्टर, एल्डर, बिशप साहबान, क्रिश्चियन कारकुन। मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूं। और बहुत से लोग मुझे मैसेज करते हैं कि पास साहब इस टॉपिक के ऊपर जो है वो बात की जाए, इसके ऊपर जो है हमें सिखाया जाए। तो स्टूडेंट, जैसे आपने पेशतर खतों का मुतालिया किया और आज हम करंथस की हिस्ट्री के ऊपर बात करेंगे कि अगरचे वो ईमानदार लोग थे लेकिन तो भी उस कलीसिया के अंदर कुछ ऐसे नुक्स पाए जाते थे, ऐसी कमजोरियां पाई जाती थी जो मौजूदा तौर पर हमारी कलीसियों के अंदर भी है। सो आज हम इसके ऊपर बात करेंगे। इससे पहले कि हम इस पैगाम को शुरू करें, अगर आपको ये व्हाट्सएप पे वीडियो पूरा ना मिले या फेसबुक पे पूरा ना मिले तो आप यूट्यूब के ऊपर सैमसन इकबाल लिखें, ये पूरा आपको वीडियो जो है वो मिल जाएगा। सो आए, सबसे पहले हम एक हवाला पढ़ते हैं। पौलुस रसूल का खत करंथियंस के नाम, उसका पहला बाब, और उसकी हम पढ़ेंगे खुदा के पाक कलाम में से। पहली ऐसे लिखा है, पौलुस की तरफ से जो खुदा की मर्जी से यीशु मसीह का रसूल होने के लिए बुलाया गया, और भाई स्वेंथिस की तरफ से और खुदा की उस कलीसिया के नाम जो करंथस में है, यानी उनके नाम जो मसीह यीशु में पाक किए गए, मुकद्दस होने के लिए बुलाए गए, और उन सब के नाम भी जो हर जगह हमारे खुदावंद यीशु मसीह का नाम लेते हैं। खुदा इस कलाम के वसीला हमें बरकत दे। यहां पर पौलुस रसूल बात कर रहा है कि करंथस के जो लोग हैं मुकद्दस किए गए, बुलाए गए लोग हैं। अब बुलाए लोग, जैसे आज के दौर में भी चर्च में हमेशा थोड़े लोग ही बुलाए होते, सारी कलीसिया नहीं मुकद्दस होती, या सारे लोग गैर निजाती याफ्त का तजर्बा नहीं रखते। इसी तरह जब करंथस की कलीसिया को यह खत लिखा गया तो सबसे पहले इस खत के अंदर हमें एक बात मिलती है जिसको हम ये जानेंगे और इस चीज को समझेंगे कि ये बात क्या थी और क्या वजूहात थी। इसलिए सबसे पहली बात ये थी इस कलीसिया के अंदर, उस वक्त आपको पता है कि इब्तदाई कलीसिया का दौर था जब पौलुस रसूल करंथस में था, और इसने मनादी की, बहुत से लोगों को जो है खुदावंद की तरफ लेकर आया। तो इस कलीसिया के अंदर एक और सबसे बड़ा नुक्स ये चल रहा था, अगर कोई मर जाता था तो उसकी जगह उसकी बेटी बपतिस्मा ले लेती थी, या दूसरा कि भाई मेरा वो अजीज मर गया है तो उसकी जगह जो है मैं बपतिस्मा ले रहा हूं। तो यहां पर भी हम सबसे पहले देखते हैं कलीसिया के अंदर ये सिलसिला चल रहा था। तो पौलुस रसूल ने कहा कि खुदा ने मुझे बपतिस्मा देने को नहीं भेजा बल्कि खुशखबरी सुनाने को, और वो भी कलाम की हिकमत से नहीं, ताकि मसीह की सलीब बे तासीर ना हो। कहता है मेरे पास कोई ऐसी हिकमत नहीं है, यानी कि कहता है खुदा ने मुझे बपतिस्मा देने को नहीं भेजा। इसका मतलब ये नहीं कि हमें बपतिस्मे की मनादी नहीं करनी, मेरा हरगिज ये मतलब नहीं कि हम बपतिस्मा ना दे। यीशु मसीह ने खुद बपतिस्मा लिया, फिर उसने कहा तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ। लेकिन दरअसल ये बात ये थी, क्यों पौलुस रसूल ने कहा कि खुदा ने मुझे बपतिस्मा देने को नहीं भेजा। उसकी वजूहात ये थी कि करंथस की कलीसिया के अंदर गलत काम हो रहे थे, बपतिस्मे को जो है मिसगाइड किया जा रहा था, गलत तरीके से लोग जो है इसमें फंस गए थे। फिर एक और बात इस कलीसिया के अंदर, ये पहला पॉइंट था, एक और बात इस कलीसिया के अंदर हम देखते हैं, तीसरा बाब और उसकी पहली आयत के अंदर ही हमें ये चीज मिलती है कि कहते हैं आकर तुमने खुदावंद यीशु मसीह को कबूल किया लेकिन अभी तक जिस्मानी हो। कभी कभार आज के ईमानदार भी अगर यीशु मसीह को कबूल कर लेते हैं लेकिन सोचें उनके ख्यालात उसी तरह जिस्मानी जैसे वो पहले होते हैं। जैसे पौलुस रसूल अपने खत में कहता है जिस बुलावे के लायक तुम बुलाए गए उसी के लायक चाल चलो, हमें उसी के लायक चाल चलनी है। लेकिन यहां पर हम देखते हैं कि इस कलीसिया के अंदर एक पार्टी बाजी भी जो हमें नजर आती है। अगर आप 1 Corinthians chapter 3 verse 1 to 3 4 पढ़ें तो यहां पर आपको पता चलेगा इस कलीसिया के अंदर झगड़े भी हो रहे थे, एक दूसरे की बर्दाश्त नहीं कर रहे थे, एक दूसरे का जो है आप कह लें भला नहीं सोच रहे थे। तो एक और बात, वजह क्या थी, क्योंकि यहां पर दो शख्स थे, याद रखें, एक पौलुस था और एक अपुल्लोस था। और जब आप अमाल की किताब 18 बाब का मुताला करें तो वहां लिखा जब अपुल्लोस करंथस में था तो ऐसा हुआ कि अपुल्लोस ऊपर के लाख से गुजरा, और जो अपुल्लोस था जो किताब मुकद्दस का माहिर था, और जब ये इफसस में इबादत खाने में बोलने लगा तो प्रसिकला कोला इसे घर में ले गए और खुदा के कलाम की राह अच्छे तरीके से अपुल्लोस को बताई। बाद में वो करंथस में शामिल हो गया, एक जबरदस्त मुबशर करंथस में शामिल हो गया। और जब करंथस में शामिल हुआ तो बहुत से लोग तो पौलुस रसूल के वसीला से तब्दील हुए थे। लेकिन अब लोगों ने क्या कहना शुरू कर दिया, एक कहता नहीं जी मैं तो पौलुस के साथ हूं, दूसरा कहता है जी मैं तो अपुल्लोस के साथ हूं। तो इसलिए पौलुस रसूल ने कहा
کہ اس چیز کو کلیئر کرنے کے لیے، اور ہسٹری یہ بتاتی ہے کہ یہ ایک دوسرے کے خلاف نہیں تھے، بلکہ کلیسیا جو ہے میری بات سنیں ان دونوں کو بگاڑنا چاہ رہی تھی، اپلوس کو اور اپلوس کو۔ تو آئیں اس چیز کو پڑھ لیتے ہیں۔ فرسٹ کرنتھیوس چیپٹر 3 ورس 5 لکھا ہے، اپلوس کیا چیز ہے، اپلوس کیا خادم جن کے وسیلہ سے تم ایمان لائے ہو، ہر ایک کی وہ وصیت ہے جو خدا نے اسے بخشی، میں نے درخت لگایا اور اپلوس نے پانی دیا، مگر بڑھایا خدا نے۔ پس نہ لگانے والا کچھ چیز ہے اور نہ پانی دینے والا، مگر خدا جو بڑھانے والا ہے۔ اب یہاں پر کہتا ہے میں نے درخت لگایا، اپلوس نے کیا دیا، پانی۔ تو کلیسیا جو ہے میری بات سنیں، آپ میری بات کو سمجھ رہے ہوں گے اسٹوڈنٹ، کلیسیا اس بات کو سمجھ رہی ہے جی میں تو اپلوس کا، جیسے آج بھی ایسا ہے۔ آج تو یہ جس کے پاس وہ پیسے زیادہ ہیں لوگ اس کے ساتھ ہے۔ پنجابی چ ایک کہاوت ہم نے سنی تھی، جدے کار دانے تو دے کملے بھی سیانے، یا چڑھ دے سورج نو پوجا۔ تو اپلوس کو دولت مند نہیں تھا، لیکن میں ایک بات یہاں پر سیکھنے کے تعلق سے کہہ رہا ہوں جو آج کے دور میں چل رہی ہے، خادم بہت ہیں جن کے پاس اتنے وسائل نہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ روٹی نہیں کھاتے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ بالکل ہر وقت بیکاری ہیں، نو، بلکہ وہ عزت کی کھاتے ہیں، چاہے وہ تھوڑی کھاتے ہیں، وہ بڑے بڑے ہوٹلوں میں نہیں جاتے، ہاللیلویا، جو کچھ ان کو ملتا ہے وہ خداوند کی خدمت کر رہے ہیں۔ تو یہاں پر ہم بات جو کر رہے تھے اسی کے اوپر آتے ہیں۔ پالوس نے یہاں پر کلیئر کر دیا اپلوس کیا چیز ہے اور اپلوس کیا خادم۔ میں نے درخت لگایا، اپلوس نے پانی دیا۔ ایک اور بات پھر پالوس رسول نے اسی کرنتھس کے مسیحوں کو بڑے واضح طور پر لکھی، اور اس کو جانیں گے، یہ بڑی پیاری بات ہے اور ہم اس کو جانیں۔ یہاں پر دیکھیں ایک بات اس نے ہمیں کہہ دی، ہمیں سکھائی۔ جب ہم کرنتھس کا خاطی پڑھتے ہیں 4 باب اس کی پہلی ایسے لکھا ہے، آدمی ہم کو مسیح کا خادم اور خدا کے بھیتوں کا مختار سمجھے۔ اور یہاں مختار میں یہ بات دیکھی جاتی ہے وہ دیانتدار نکلے۔ اگر خادم کوئی دیانتدار نہیں ہے، یہاں پر یہ تمام کرنتھس کو پالوس رسول لکھ رہا ہے، اس کے اندر خادم تھے، اس کے اندر بہت سے لوگ تھے، نعمتوں کا بھی اسی کلیسیا کے اندر ذکر ہے، غیر زبانوں کا ترجموں کا بھی اسی کلیسیا کے اندر ذکر ہے۔ تو یہاں پر کہتا ہے پس ہم خدا کے خادم ہیں اور خدا کے بیتوں کے کیا مختار، اس کا مطلب ہے ہمیں مختاری دی گئی ہے، خدا نے ہمیں برکت دی ہے۔ سو بات کر رہے تھے کرنتھس کی کلیسیا کی۔ اب دیکھیں میں نے آپ کو جو پوائنٹس بتائے ہیں، اب ایک اور پوائنٹس آپ کو بتاتا ہوں۔ اگرچہ یہ اتنے وفادار تھے، یہ پہلا حصہ ہوگا، اس کے بعد ہم دوسرا اس کو جانیں گے۔ اگرچہ یہ ساری نعمتیں رکھتے تھے، لیکن ان کے اندر ایک اور خامی تھی، بیٹے نے ماں کے ساتھ شادی کی ہوئی ہے۔ اب دیکھیں آپ سن کر حیران ہو گے۔ اب آپ کہیں گے پاسٹر صاحب اس کا ایویڈنس دیں۔ چلیں، بک آف کرنتھس چیپٹر 5 ورس 1 لکھا ہے، یہاں تک سننے میں آیا کہ تم میں حرام کاری ہوتی ہے، بلکہ ایسی حرام کاری جو غیر قوموں میں بھی نہیں ہوتی۔ چنانچہ تم میں سے ایک شخص اپنے باپ کی بیوی کو رکھتا ہے، اور تم افسوس تو کرتے نہیں، تاکہ جس نے یہ کام کیا وہ تم سے نکالا جائے، بلکہ شہی مارتے۔ اگر ماں مت رہی بھی ہے پنجابی چ، اور ماں تو ماں ہی ہے نا۔ یہاں پر لکھا ہے یہاں تک سننے میں آیا، یہ مسیحوں کی بات کر رہا ہے، اور آج بھی میرے خیال میں مجھے کہنے کی ضرورت نہیں، آج بھی کوئی رشتہ چھوڑ ہی نہیں رہے ہیں، آج بھی سوری معافی کے ساتھ لکھا، زانی خدا کی بادشاہی کا وارث نہیں ہوگا، چاہے وہ پاسٹر ہو، چاہے وہ مسیح کا